नाजरीन, आप देख रहे हैं टुडे मॉर्निंग विद डॉक्टर नबीहा अली खान। और जैसे कि आपको मालूम है कि पहले सेगमेंट में भी जो है वो हमने बात ये की कि सिंध हुकूमत की तरफ से वफाक के साथ ना मिलने के जो मामलात सामने आ रहे हैं, या हुकूमत की तरफ से पाकिस्तान की हुकूमत की जानिब से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत की जानिब से जो है वो सिंध हुकूमत पर भी जो मामलात सामने आ रहे हैं, यहाँ पर कुछ जो है वो तहफ़्फ़ुज़ात के इजहार किए जा रहे हैं सिंध हुकूमत की तरफ से भी, और साथ ही जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत की तरफ से भी। मामला जो है वो हमने तय करने की कोशिश की टुडे स्टोरी में आज, लेकिन मामला तय नहीं पाया। आखिर जो है वो ये क्या हालात और वाक़यात हैं कि दोनों एक पेज पर इकट्ठे होना नहीं चाहते, हो नहीं पा रहे, या अंदर की सिचुएशन क्या है? इस पे हमने जो है वो पंजाब हुकूमत के तर्जुमान हमारे साथ मौजूद हैं, इंजीनियर इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी साहब। उनसे हम जो है वो बात करते हैं और जानते हैं कि सिंध के ये हालात हैं, पंजाब में कोरोना वायरस के पेशेंट्स में जो है वो दिन ब दिन इजाफा हो रहा है, लॉकडाउन में नरमी हो चुकी है, क्या इन सब चीज़ों को लेकर हुकूमत इन सब चीज़ों पर काबू पाने में कामयाब हो जाएगी? अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सर कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? जी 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 बिल्कुल, अल्लाह का करम है, शुक्र है। अल्लाह ताला महफूज रखे, सबको अपनी ज़ुबान में रखे। सर बताइएगा कि ये इस वक्त जो है वो हुकूमत, ज़ाहिरी बात है कि बहुत मुश्किल दौर से जो है वो गुजर रही है। आपकी हुकूमत जब से आई है तब से आपको बहुत से चैलेंजेस का सामना है, और इन चैलेंजेस से निपटने के लिए बहुत से लाए अमल भी जो है वो इख्तियार किए गए हैं। अब आपका एक सबसे बड़ा प्रोजेक्ट सामने आया जो कि इंसाफ जो है वो प्रोग्राम भी है, और साथ जो आप एहसास प्रोग्राम है आपका, जिससे आप जो है वो लोगों को 12-12 हज़ार रुपया जो है वो तमाम गरीब लोगों को जो है वो दिया जा रहा है। बेज़ाब्तगियाँ तो खैर हर जगह होती हैं, इसमें भी नज़र आ रही हैं मामलात इस तरह के, लेकिन आप इस पर क्या पॉइंट रखते हैं जो मैंने आपसे, आप बताइएगा कि इस सब चीज़ों को हल करना इतना आसान काम है, फिर सिंध हुकूमत के मामलात भी हैं, वफाक के साथ तय नहीं पा रहे, क्या कहते हैं आप? जी सबसे पहले तो जी बहुत शुक्रिया आपने ऑनलाइन लिया। मेरी दुआ है आपका पूरा अमला और आपके सारे जितने भी नाजरीन जो देख रहे हैं, अल्लाह ताला उनको कोविड-19 से बचाए। आमीन अच्छा आमीन। देखिए जी, हुकूमतें करना जो है वो आसान काम नहीं होता, और ख़ास तौर पे जब ये जमहूरी रवायात हों, उसमें एक सूबे में, एक बड़े सूबे और तगड़े सूबे में हम्म। एक हुकूमत मुखालफ पार्टी की हो और दूसरे जगह कोई और हो, तो इस तरह के इख्तलाफात तो होते रहते हैं। लेकिन सही। बदकिस्मती ये है कि जब माजी में जब इस किस्म की आफत कभी आया करती थी, कभी इस तरह के हालात आते थे, कोई सैलाब आ गया, कोई जलजला आ गया, तो पूरी हम्म। कौम इकट्ठी हो जाती थी। उस वक्त सही। नहीं होता था कि ये पीपल्स पार्टी है या मुस्लिम लीग है या किसी बिल्कुल। और की हुकूमत है, बिल्कुल। और सब मिलजुल के उस हालात का मुकाबला करते हैं। हम्म। लेकिन हमारी जहाँ तक और बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो हमारे नसीबों में अच्छी नहीं मिली, उनमें हमारे एक ऐसी अपोजिशन मिल गई पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की शक्ल में, हम्म। जो मुंह से तो कहते हैं कि भाई हम सियासत नहीं करेंगे कोरोना के ऊपर, ठीक। लेकिन सिवाय सियासत के उनके पास कुछ चीज़ नहीं। सही। असल में वो बिल्कुल अपने सिंध के अवाम को मायूस कर चुके हैं। लॉकडाउन की तो वो बात करते हैं, हम्म। लेकिन लॉकडाउन के जो नताइज हैं, जो उसके मसाइल पैदा होते हैं, उनसे निपटने के लिए उनके पास कोई प्रोग्राम नहीं है। सही। तो इस हद तक भी चले हम, आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ना कहें कि भाई ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नुमाइंदे हैं, हम्म। इन्होंने तो हर हाल में ही तहरीक हम्म। इंसाफ की बात करनी है। हम्म। लेकिन आप सुप्रीम कोर्ट को देख लीजिए कि सुप्रीम कोर्ट ने पंजाब हुकूमत के इकदामात को सराहा है, सही। और सिंध हुकूमत से ये पूछा है कि आपने 8 अरब रुपए वो कहाँ दिए, किसको दिए, और क्या चीज़ है। सही। और शैला रजा की तो बात जो है, वो जो वहाँ पे डिप्टी स्पीकर है, उनकी तो हम्म। एक मजाक सा बन गया कि हमने हम्म। उन लोगों को पैसे दिए हैं, मतलब 1 लाख लोगों को हमने हम्म। पैसे दिए हैं, और हम्म। अब ना 8 लाख लोगों को हमने पैसे दिए हैं, और वो हम्म। उनको पता भी नहीं चलने दिया। सही। मतलब ये है कि इतना हड़प कर जाना। और सिंध में ये जो एहसास प्रोग्राम है हम्म। वजीर आजम का, हम्म। उसमें भी आपको पता चला होगा कि बकायदगियाँ इतनी हैं हम्म। कि वो 1,000 रुपये अपना टैक्स फीस में काट लेते, किसी जगह 500 रुपये काट लेते। अब रही बात जी। कि एहसास प्रोग्राम में जो 12,000 रुपया जो है बहुत सारे लोगों को दिया जा रहा है, जी। उसमें किसी जगह शिकायत आ रही है। मुझे भी फैसलाबाद से भी जीशान अंसारी ने बताया कि जी। कुछ लोगों के फिंगरप्रिंट्स जो हैं वो ले लिए जाते हैं, हम्म। और साथ में उनको खिड़की से ये कह दिया जाता है कि भाई आपको आपके पैसे अभी नहीं आए। नहीं तो आए। इसका मतलब ये है कि वो फिंगरप्रिंट जब उन्होंने ओके करके ले लिया, तो वो 12,000
کہ وہ رو رہا ہے اللہ کے آگے گڑگڑا کے دعائیں مانگ رہا ہے کہ اللہ پاک اس مصیبت سے میری جان چھڑا دے. بالکل ایسے. ٹھیک ہے جی. بالکل. اور دنیا میں اتنے پریشر پڑے ہوئے ہیں کہ جرمنی کے جو وزیر خزانہ 10 سال رہے ہیں انہوں نے خودکشی کر لی ہے. پریشر اتنا بڑا ہوا ہے کورونا کے پیشنٹ کا کہ ہر وقت کرتے ہیں. ہم اس وقت دعا کریں کہ ہم حاکم وقت کو اللہ تعالیٰ مزید ہمت اور قوت دے, کیونکہ وہ بہت سارے لوگوں کا حوصلہ ہے. بالکل. وہ صرف 22 کروڑ لوگوں کا حوصلہ نہیں ہے, اب ان کو امت مسلمہ کا ایک نمبر 1 ہیرو قرار دیا جا رہا ہے. آج آپ دیکھ لیں کہ عمران خان کو لوگ فالو کر رہے ہیں. عمران خان پوری دنیا کو لیڈ کر رہا ہے کہ وہ مالیاتی اداروں سے جب انہوں نے بات کی تو ہمارے ہاں بدقسمتی دیکھیے کہ لوگ اس بات پہ تنقید کر رہے ہیں کہ انہوں نے جب اپیل کی تو ٹی شرٹ کیوں پہنی ہوئی تھی. بھائی یہ ایک بات ہے, یہ تو وہی ہے کہ جب بغداد یہ کپڑوں پہ تنقید تو بنتی نہیں ہے. ہاں آپ کسی کے جو ہے وہ کسی اقدام پہ تنقید کو کر سکتے ہیں لیکن کپڑوں پہ تنقید نہیں بنتی. ڈاکٹر صاحب یہی جب امت مسلمہ کی بدقسمتی ہے, جب ہلاکو خان بغداد کے اندر اپنی فوجیں داخل کر کے عباسیوں کو ایک گردنیں اڑا رہا تھا تو وہاں کے علماء یہ بحث کر رہے تھے کہ وہ حلال ہے یا حرام ہے. اب یہ دیکھیں کہ پوری دنیا جب انہوں نے ریلیف کی امید کی تو آپ کو یہ پتا ہوگا کہ 1 سال کے لیے پوری دنیا کے اداروں نے, ورلڈ بینک نے, آئی ایم ایف نے, ایشین بینک نے 1 سال تک آپ کا ادار جو ہے مؤخر کر دیا. جی ایسا ہی ہے. اب کوشش ہمارے وزیر اعظم کی یہ ہے کہ وہ جو مؤخر ادائیگی ہیں وہ معاف کی جائیں, اس لیے کہ ہم نہیں برداشت کر سکتے. سر وہ تو بڑھتی چلی جائیں گی نا, وہ تو بوجھ جو ہے وہ بڑھتا چلا جائے گا. وہ تو ایسا ہی ہے جیسے شوکت عزیز نے کہا تھا کہ یہ قرضے 10 سال کے لیے مؤخر کر دو, خود کھا پی کے چلے گئے بریف کیس لے کے اور پوری قوم کا بیڑا غرق کر دیا. 6,000 ارب قرضہ تھا. مشکل اقدامات جو ہے وہ لینے پڑیں گے اس وقت میں. جو بھی آپ پروسیجر جو ہے وہ اس ٹائم لانچ کر رہے ہیں, جو بھی معاملات کر رہے ہیں, اس میں جو لوگ وہاں پر بٹھائے گئے ہیں ان کی انویسٹیگیشن ہونا جو ہے وہ بہت ضروری ہے کہ جو لوگوں کے ساتھ اس طرح کے معاملات جو ہے وہ کر رہے ہیں. کیونکہ جیسے آپ نے بتایا کہ انگوٹھا لگا لیا گیا اور پیسے تو آ گئے, اب حکومت کو تو نہیں پتا کہ وہ پیسے اس بندے کو گئے. اس کی کوئی جو ہے وہ کوئی پوائنٹ سکورنگ کرنی چاہیے, کوئی معاملہ دیکھنا چاہیے. یہ ایک بڑا سینسیٹیو مسئلہ ہے, یہ بڑا حساس ہے. یہی ہم کہہ رہے ہیں کہ یہ جو ٹائیگر فورس ہے یہ جو بنائی ہے یہ لوگ, اب آپ کو پتا ہونا چاہیے ٹائیگر فورس میں یہ کہیں بھی نہیں لکھا ہوا کہ آپ کو نون لیگ ہیں اور آپ نہیں بن سکتے, یا مولانا فضل الرحمان صاحب کی پارٹی کے تو آپ نہیں بن سکتے. اب یہ ہے کہ ان کی ٹریننگ ہو, اور وہاں پہ ہم نے ارینجمنٹ یہ کیا کہ وہاں جہاں پہ یہ بہت رش ہو وہاں ان لوگوں کو یہ بتایا جا رہا ہو ساتھ ساتھ کہ جب انگوٹھا آپ کا لگ رہا ہے تو وہ اس کے کوئی اقدامات الیکٹرانکلی ہم دیکھیں گے کہ بہت بڑا کر کے ایک سکرین پہ ہو کہ بھائی ایکسپٹڈ جب آ جائے اور وہ لائن کے اوپر لکھا ہوا آ جائے تو وہاں پہ پوچھا جائے کہ ڈڈ یو ریسیو اٹ. اب یہ دیکھیں اتنے ظالم لوگ ہیں کہ یہ لاش کی تلاشی لیتے ہیں, اس کی گھڑی اتارتے ہیں, اس کی صحیح کہہ رہے ہیں. اب اس میں حکومت کہاں پہ جو ہے وہ نظر ثانی جو ہے وہ, میں حیران ہوں یہ قوم کہاں جائے گی. یہ قیامت کیوں آتی ہیں, اسی طرح آتی ہیں کہ بھئی جب آپ کہیں ایکسیڈنٹ ہو جائے, موٹر سائیکل گر جائے تو آپ موٹر سائیکل والے کو بچانے کی بجائے اس کی جیب میں ہاتھ ڈالتے ہیں اور اس کی اینک نکالتے ہیں, اس کا موبائل قابو میں کرتے ہیں. یہ جب قوموں کے اوپر یہ وقت آ جائے نا تو پھر میرا خیال ہے کہ اوپر سے پھر ایک وبا آئے گی اور پھر سیاسی معاملات دیکھے جائیں تو انتشار کا شکار ہیں نہ صرف پاکستان میں بلکہ اگر امریکہ کی طرف بھی دیکھا جائے تو امریکی صدر جو ٹرمپ ہے انہوں نے بھی دھمکی لگا دی ہے جو ہے چائنا جو انارکی پیدا کر کے اس پوری کائنات کو تباہ و برباد کرنے والے جو ایک صہیونی سا ایجنڈا ہے, مجھے تو وہ لگ رہا ہے کہ آپ یہ دیکھیں کہ
اس طرح میڈیا پروپیگیٹ کر رہا ہے کہ بستر کے بیڈ کے نیچے جو چھپا ہوا بندہ جو ہے نا، جیسے کوئی وہ چور ہو، اس کو پکڑ کے لاتے ہیں جی، یہ دیکھو یہ بندہ جو ہے نا، اس کو بھی کووڈ-19 ہے، یہ بھی کورونا کا شکار ہے، اور یہ جیسے کہ یہ سر ان کو لوگ پکڑنے کے مینٹلی ان کو طور پر پیسے اتنے ملتے ہیں۔ ڈسٹرب ہو گئے ہیں، دماغی بیماریاں بچوں میں نہیں، بڑوں میں نہیں، بزرگوں میں نہیں، ہر بندے میں، ہر ایج کے بندے میں اس قدر جو ہے وہ اس کووڈ-19 کی وجہ سے جو ہے وہ پھیلی ہیں کہ آپ یقین کریں کہ لوگ گھروں میں بیٹھ کے ایک تو محصور ہو گئے، جو باہر نکلے ہیں ان کے اپنے مسائل الگ ہیں۔ اس وقت پوری دنیا جو ہے وہ مینٹل ڈیزیز میں جو ہے وہ آ چکی ہے، اور اس کے لیے جو ہے وہ حکومتوں کو بھی اقدامات کرنے کی ضرورت ہے۔ لیکن اگر حکومت ایک طرح سے کرونا وائرس کو ہینڈل کرتی ہے، جو کہ نہیں کر سکتے، اتنا آسان کام نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود بھی پنجاب حکومت نے اور سندھ حکومت نے اور دوسری جو بھی حکومتیں ہیں اپنے اپنے طریقے سے جو ہے وہ کام کر رہی ہیں۔ آپ یقین کریں کہ ڈاکٹر نبیہ، میں یہ نہیں کہ میں پنجاب حکومت کا ترجمان ہوں اور میں جناب ان کو سراہوں گا، آپ یقین کریں کہ یہ شخص جس کا نام جو عثمان بزدار ہے، اس نے کام کیا ہے۔ یہاں پہ جب پنڈی میں بھی آئے تو وہ میڈیا والے آئے تو بات کی، تو جو مجھے ایم پی میرے دوست ہیں، انہوں نے مجھے بتایا کہ عثمان بزدار نے کہا تھا کہ یار میڈیا پہ جو ٹائم دینا ہے اس کی بجائے مجھے کہیں وزٹ کرنے دو ہاسپٹل کو۔ یہ ہوتا رہے گا، یہ کوئی ضرورت نہیں ہے کہ ہم میڈیا پہ جائیں اور بتائیں ہم نے یہ کر لیا، ہم نے وہ کر لیا۔ کبھی وہ ہیلی کاپٹر پہ بیٹھ کے وزٹ کر رہے ہیں، کبھی ہر شہر میں جا رہے ہیں، اور بغیر میڈیا کی سپورٹ کے کسی جگہ بھی میڈیا۔ لیکن یہ سارے معاملات اپنی جگہ پہ، پر اس کے باوجود بھی لوگ اس چیز کو ایکسیپٹ نہیں کر رہے ہیں، وہ کرونا وائرس کی نوعیت اور حساسیت کو سمجھنے کی کوشش نہیں کر رہے ہیں۔ اور اگر جو ہے وہ لاک ڈاؤن میں تھوڑی سی نرمی برتی گئی ہے تو آپ دیکھیے کہ سڑکوں پر ٹریفک کا اتنا رش ہے۔ لاک ڈاؤن دکھانے جا رہا ہوں بچوں کو، اب یہ دیکھیں یہ کیا قوم ہے کہ بھائی لاک ڈاؤن کوئی شیر آ گیا ہے، کوئی چڑیا گھر میں کوئی نیا جانور آ گیا خوبصورت سا، اس کو دکھانے جا رہا ہوں۔ سمجھ رہے نا، انڈرسٹینڈ نہیں کر رہے لاک ڈاؤن میں دکھانے جا رہا ہوں۔ اصل میں بات یہ ہے سر، میں آپ کو بتاؤں، ایک تو حکومت کی طرف سے جو یہ بات آئی سامنے کہ جی لوگوں کو جو ہے وہ تھوڑا سا جو ہے فیسیلیٹیٹ کریں، عوام کو بتائیں کہ یہ اتنا خطرناک نہیں ہے۔ وہ ہم نے تو عوام کو بتا دیا اتنا خطرناک نہیں ہے، وہ عوام نے واقعی سمجھ لیا کہ خطرناک نہیں ہے اور اس سے کچھ نہیں ہوگا، نہیں، اب تو وہ میسج بھی چینج ہو گیا کہ کرونا جان لیوا نہیں ہے، اب وہ بالکل میسج سر یہ چینج ہو گیا۔ خطرناک ڈیزیز ہے جسے لوگ انڈرسٹینڈ نہیں کر پا رہے۔ میں حکومت سے میری اپیل ہے کہ اس کے اصل حقائق جو ہے وہ سامنے لائے جائیں تاکہ لوگوں کو پتہ چلے۔ دو چیزیں ہیں، دیکھیں، ایک تو آپ کے سامنے انڈیا کی ایگزامپل ہے کہ آپ اس طرح کر لیں، یا دوسری جو سندھ کی ایگزامپل ہے کہ آپ مکمل لاک ڈاؤن پہ چلے جائیں۔ ایسا ہی ہونا چاہیے۔ مکمل لاک ڈاؤن میں اگر آپ چلے جائیں ڈاکٹر نبیہ، تو ہمارے ملک کے معاشی حالات اتنے برے ہیں، جتنا مرضی آپ لوگوں کے گھروں کے راشن تک پہنچاؤ، اب وہاں بھی ایک مافیا بن چکا ہے، یہ بیگرز کا مافیا، کہ وہ یہاں سے ایک راشن کی تھیلی لیتے ہیں، مجھ سے لیتے ہیں، ایک دوسرے سے لیتے ہیں، اور دکاندار کو جا کے آدھی قیمت پہ بیچ دیتے ہیں۔ اصل مسئلہ یہ ہے کہ وہ ٹائیگر فورس ہم ایکٹیو کر رہے ہیں، جنہوں نے لسٹیں بنا لی ہیں اور لاکھوں کے حساب سے لسٹیں بن چکی ہیں۔ یہ جو جتنی ڈسٹریبیوشن ہوگی اگر ٹائیگر فورس کے سر ایک بات ہو سکتی ہے، اگر پیکٹس پہ پنجاب حکومت کی مہر لگی ہو، ٹیگ ہو، حکومت پاکستان کی مہر لگی ہو اور اسے آپ بیچ نہیں سکتے، اس کے اوپر لکھا ہو کہ یہ فار سیل نہیں ہے، تو میرا خیال ہے کوئی بھی بیگرز، کوئی بھی بندہ جو ہے اسے جا کے کہیں بیچ نہیں سکتا۔ کیا بات کرتی ہیں ڈاکٹر نبیہ، کیا بات کرتی ہیں آپ، ماشاءاللہ پڑھی لکھی ہیں، بڑی سر کوئی تو حل نکال آپ ایک ڈال کے بلائیں اور ان کو گھی دیں۔ ہمیں اسکول میں، پرائمری اسکول میں گجرانوالہ میں پڑھتا تھا، ایک گھی کا ڈبہ ملتا تھا۔ اب جیسے ہی وہ گھی کا ڈبہ ملتا تھا، ہمارے جو اسکول ٹیچر تھے اور کچھ اور لکھتے تو کہہ رہے ہیں آپ کو ڈبہ چاہیے، وہ کہتے ہیں نہیں چاہیے، کیونکہ اس وقت دیسی گھی جو ہوتا تھا وہ، اور یہ جو ولائتی گھی کھانے والے کو بہت
घटिया समझा जाता था, और वो जनाब अली वो चढ़े चांद जो लोग थे जी उनको डब्बे बेच दिए जाते। तो इस सही कौम में शुरू से इस तरह की थोड़ी सी है, जी कुछ न कुछ एलिमेंट होते हैं। लेकिन आप यकीन करें, एक पॉजिटिव चीज मैंने ये देखी है जी कि लोगों ने इतना बांटा है राशन इस दौरान। बांटा है, बिल्कुल हाँ, बांटा है। अब जैसे सैलाब में होता था कि वो गाड़ी रुकी, और हम्म 74 के सैलाब में मैंने देखा गाड़ी रुकती थी शहदारा के पास, और वो सारे आके लूट लेते थे जो आके बैठे हुए होते थे। सही, डिस्ट्रीब्यूशन टू द राइट पीपल, उसके लिए गवर्नमेंट ने ये वो तो बहुत कभी अच्छा भी एक नहीं काम होती। किया है कि भाई आपने लिस्टें बनवाई हैं, आपने एक फोर्स रजिस्टर की है। अब बदकिस्मती ये देखिए कि जब आप एक टाइगर फोर्स उसका नाम रख दिया है, तो पाकिस्तान के मीडिया के कुछ नामवर लोगों ने वो ने कहा जी कि इमरान खान के कुत्ते का नाम ये टाइगर है, इस वजह हाँ से कर दिया। यानी कोई ना कोई नेगेटिव आपने निकालनी है, ना सही। आगे से गुजरने देते हैं हम्म ना पीछे सर से बात गुजरने यह देते है हैं। कि जब ये टाइगर अच्छा, फोर्स मैदान में आएगी और अपना काम दिखाएगी और अगर पॉजिटिविटी जो है वो सामने आएगी तो फिर तनकीद का कोई, असल में जिन्होंने तनकीद करनी है उन्होंने कोई ना कोई पहलू निकाल ही लेना है तनकीद का। तनकीद अब बराए सुने इस्लाह तो ना, यहाँ कोई भी नहीं करता। आप सुने ना, आप हाँ सदर अलवी साहब ने कल उलमा से मुलाकात हुई है, बिल्कुल और सही, उन्होंने कहा जी कि भाई ये मसाजिद खुलेंगी लेकिन हम इसको तरीके से मैनेज पॉइंट्स करेंगे, दे इसको दिए, मैनेज कर, ठीक है। बिल्कुल। अब जनाब अली नफीसा शाह साहबा का रात को प्रोग्राम था, हाँ और वो कह रही थी कि मस्जिदें कैसे खुल गई, ये कैसे आपने कर लिए, ये तबलीगियों को कैसे, यानी ये जो कोरोना है इसकी भी कोई ना कोई इसका फिक्र हो। और वो ये कहे कि ये तबलीगी आपने खोल दी, ये मस्जिद खोल दी आपने, हम्म फलां खोल दिए। हम्म भाई क्या, फैसल वार्डा ने जबरदस्त उसको जवाब दिया। उसने बोला आप क्या चाहती हो कि हम मसाजिद को ताले लगा दें, सही, अल्लाह अकबर की आवाज भी ना हो, रमजान में भी लो, आप किसी को 6 फुट के ऊपर भी खड़ा होकर नहीं देखना चाहते। देखिए, ये जब तक ये कौम नहीं, पर अब मैं समझता हूँ, सही, मुझे तो कोई खास इतनी उम्मीद भी नहीं है। इतनी बड़ी वबा और इतनी बड़ी तकलीफ होने के बावजूद ये कौम जो है ना सियासत में बट रही है, और लीडर हमारे कर रहे हैं, लेकिन सही, पूरा यकीन है इसको, मुझे पूरा पता है ये 12,000 रुपये खुदा की कसम इमरान खान ने वोटों के लिए नहीं किए, सही ये है, सानिया सही, नस्तर ने वोटों के लिए ये सारा सिस्टम नहीं किए। ठीक, कभी सोचा था जिंदगी में कि एक गरीब आदमी जो है उसने 1000 का नोट देखा था कभी? सही, नबी आप जानती नहीं है। सही, मैं मीरपुर मथेलो, कोटकी, उबाड़ो, अंदरूने सिंध, बतीन, ये सब, ये जनूबी पंजाब, सर मैं मुझे लोगों पता है, देखे हुए, और बिल्कुल ये जो बिल्कुल, आपके हजारा बेल्ट है, खुदा की कसम लोगों ने कभी 1000 रुपए का नोट भी नहीं देखा सही कह रहे जनाब। हैं, लोग अपना मक्खन दे के चाय की पत्ती लेके जाते हैं, लोग अपना दूध दे के और वहां पे दालें लेके जाते हैं। ये सही, लोगों की गुर्बत का आलम है। सही, जब उनको 12,000 रुपए मिले तो लोग डांस कर रहे हैं, तो उछल रहे हैं, कूद रहे हैं। सही है, और ये सही, कोई इमरान खान ने, अच्छा सुनिए, जब आप बेनजीर प्रोग्राम का देते थे उसमें लाखों आपने फेक लोग डाले हुए थे। अब जब पैसे दिए हैं तो लोग कहते हैं इमरान खान कौन सी अपनी जेब से दे रहा है। और पापा कब कह रहा है इमरान खान कि मैं अपनी जेब से दे रहा हूँ? हमने कब कहा है कि पंजाब हुकूमत अपनी जेब से दे रही? हमने कब कहा है सर कि जेब उस्मान से बुजदार कौन की सी फोटो हुकूमत लगा? देती है, जाहिर इनकी, बात है ये हाँ, पैसा जहाँ से इकट्ठा होता है अवाम की जो है वो चीजें हैं वहां से ही जो और है वो इनको अवाम शर्म की नहीं जो है आती। वो, हाँ एक वो लंदन से आया, उसको किसी ने कहा कि भाई आ जाओ आ जाओ आ जाओ, बड़ी हालात खराब है, तुम खुमैनी शहबाज बन के शरीफ साहब। आओगे, तुम बेनजीर बन के आओगे। वो हाँ, जनाब अपनी लेटरिन के ऊपर तस्वीरें लगाता था, छोटा था तो बड़ा पीस। ये इनका हालत थी इन लोगों की। नॉट फॉर कि सेल की जिस मोहर वक्त होनी चाहिए जिस सर। वक्त जैसे जैसे एक तो स्टैम्प भी आपकी एडिशनल तजवीज आई है, जी वो चूंकि मैं फाइनल कर रहा हूँ उस पर हम सोचेंगे। दूसरी बात ये है कि वो वाला, जैसे एक हॉल में आप बैठते हैं, वेटिंग पे आप बैठ जाते हैं, जी तो वो आपको सर्विस कॉल आती है कि भाई ये जो सर्विस कॉल है, ये बंदे ने काउंटर नंबर 2 पे आप पहुंचे जी, ठीक 29 है, नंबर। ठीक आप है, जब 29 नंबर काउंटर 2 पे पहुंचे, हाँ तो उस वक्त क्लियर कट हो कि भाई यूर थंब इम्प्रेशन, यस एग्जैक्टली, पास्ट, ठीक है, वो टड़न करके आवाज है कि ये पास है, और पैसे जो है ना,
और पैसे रिसीव, इस तरह की कोई। बिल्कुल सही कह रहे हैं, बिल्कुल सही कह रहे हैं सर। बहुत शुक्रिया आपका, आपने जो है वो बहुत अच्छी जो है वो बात की, मुफीद बात की। और साथ ही जो मेरी एक सजेशन है कि जो भी राशन आप तकसीम करें, डोंट वरी, आप नेक्स्ट 5 मिनट्स में हम अपना वो सजेशन जो कर रहे हैं इंशाल्लाह हमारे मीडिया स्ट्रेटेजी की जो ग्रुप है उसमें मैं उसको ऐड कर रहा हूँ, स्टैम्प ऐड कीजिएगा, और इंशाल्लाह उसकी कॉपी भी मैं आपको भेज दूंगा व्हाट्सएप पे कि थैंक यू सर, थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया और सर, काफी वो दिखानी है, मैं लिखूंगा कि डॉक्टर नबिया जो है ना ये किया, और हम मीडिया स्ट्रेटेजी कमेटी के ग्रुप के लिए तजवीज़। माय प्लेजर सर, बहुत शुक्रिया आपका। और आप जो है वो इस चीज़ को जो है वो शामिल करेंगे, और एक अच्छी तजवीज़ जो मेरे प्रोग्राम के थ्रू अगर मेरी तरफ से आई है और आप इसको शामिल करके जितना भी राशन जो है हुकूमत की तरफ से तकसीम किया जाएगा उस पर हुकूमत की स्टैंप मौजूद होगी। अगर ये लिख के और लेटर आप इशू करके मुझे भेजते हैं, मैं अपने प्रोग्राम में जो है वो ज़रूर दिखाऊंगी। और वैसे भी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र है, इस प्रोग्राम में मैंने जिस जिस चीज़ की भी जो है वो पॉइंट आउट किया है कि यहाँ उस्मान बुज़दार साहब को जो है वो खुद ही जो है वो स्पेशली दौरे ऐसे करने चाहिए जहाँ वो बताए बगैर दौरा करें। तो आज आप देख लीजिए कि सरदार उस्मान बुज़दार साहब पंजाब हुकूमत के जो वज़ीर आला है पंजाब है, वो जगह जगह जाकर जो है वो दौरे कर रहे हैं और बगैर बताए जा रहे हैं। और ये एक अच्छा इम्प्लीमेंटेशन है कि मेरे और मेरे चैनल के रेफरेंस से जो है वो ये बात जो है वो वज़ीर आला पंजाब तक पहुंची और उन्होंने इस पर इम्प्लीमेंटेशन की। इसके अलावा मैंने जो है वो जगह जगह स्प्रे करने के हवाले से जो है वो उनको तजवीज़ दी थी अपने प्रोग्राम के थ्रू, तो इस तजवीज़ को भी माना गया। और दी मिस्ट क्वीन एक गाड़ी जो है इस तरह की काफ़ी सारी गाड़ियां जो हैं वो अनकरीब आप जो है वो सड़कों पर देखेंगे दी मिस्ट क्वीन टाइप के जो स्प्रे करेंगी और जो है वो इसको महफूज करने के लिए जरासीम कश को। ये तो कोरोना वायरस से तो बचाव है ही है, लेकिन और भी जो जरासीम आगे गर्मियों में मामला जो है वो अजीब से हो जाते हैं, उससे भी जो है वो लोगों को रिलीफ मिलेगा। तो अगर कोई अच्छी तजवीज़ जो है वो मेरे प्लेटफॉर्म से आगे जाती है, हमारे टीवी टुडे चैनल के प्लेटफॉर्म से आगे जाती है, उसको वज़ीर आला जो है वो एक्सेप्ट करते हैं, तो मेरे लिए बड़े ऑनर की बात है। और अब ये तजवीज़ जो मैंने प्रोग्राम में दी है इसको भी अगर आप लोग एक्सेप्ट करते हैं और फिर मुझे लेटर देते हैं तो ये मेरे लिए बहुत अच्छी जो है वो ऑनर की बात है। इसी के साथ जो है मुझे ब्रेक लेनी है, ब्रेक के फौरी बाद जब मैं हाजिर होंगी तो फिर इंशाल्लाह जो है वो इस पर जो है वो बात करते हैं और साथ ही जो है वो प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं। देखते रहिए टुडे मॉर्निंग विद बैक नाजरीन, आप देख रहे हैं टुडे मॉर्निंग विद डॉक्टर नबीहा अली खान। और जैसे कि ब्रेक पे जाने से पहले हमारे साथ तर्जुमान पंजाब हुकूमत इंजीनियर इफ्तिखार साहब जो है वो मौजूद थे। उन्होंने तमाम हालात और वाक़यात के हवाले से जो है वो बात की और साथ ही साथ ये बात भी की जो मैंने उन्हें तजवीज़ दी इसको एक्सेप्ट करके जो है वो ये बताएंगे भी कि आगे जो राशन तकसीम किया जाएगा टाइगर फोर्स के थ्रू उस पर जो है वो हुकूमत की स्टैंप होना लाजमी है ताकि लोग उसको नॉट फॉर सेल का उस पर जो है वो एक टैग होना लाजमी है ताकि लोग उसको सेल ना कर पाएँ। ये मेरी तरफ से तजवीज़ जो है सामने गई और इसको जो है वो हुकूमत किस तरह जो है वो इम्प्लीमेंट करेगी इस हवाले से भी हम आगे बात करेंगे। लेकिन अभी जो हुकूमत की तरफ से इम्प्लीमेंटेशन सामने आई है जो मुख्तलिफ उलमाए इकराम और जैद उलमाए इकराम के हवाले से जो है बातें सामने आई हैं कि जो एक उलमाए इकराम का वफ़द जो है वो हुकूमती अहदेदारानों से उनकी जो है मुलाकात हुई और उसके बाद जो है मुशावरत की रोशनी में मुत्तफ़क़ा एलामिया मसाजिद इमाम बारगाहों और नमाज में आगे जो रमज़ान मुबारक का ख़ास मौका आ रहा है इसमें तरावी के हवाले से जो एहतमाम किया जाएगा वो क्या नकात होंगे ये ज़रा मैं आपके साथ जो है वो शेयर करती चलूँ। मसाजिद और इमाम बारगाहों में कालीन या दरियाँ नहीं बिछाई जाएंगी, साफ़ फ़र्श पर नमाज पढ़ी जाएगी। अगर कच्चा फ़र्श हो तो साफ़ चटाई बिछाई जाएगी। जो लोग घर से अपनी जानमाज लाना चाहते हैं वो ला सकते हैं, उसमें कोई हर्ज नहीं है। नमाज से बेशतर और बाद में मजमा लगाने से गुरेज किया जाएगा। जिन मसाजिद और इमाम बारगाहों में सहन मौजूद हों वहाँ पर जो है वो अंदर या सहन में नमाज पढ़ाई जाएगी। इसके अलावा 50 साल से ज़्यादा उम्र के लोग, बालिग बच्चे और खांसी और नज़ला ज़ुकाम के जो पेशेंट हैं वो मसाजिद या इमाम बारगाह में एंटर नहीं हो सकते। इसके अलावा मस्जिद और इमाम बारगाह के अहाते के अंदर नमाज तरावी का एहतमाम किया जाएगा। सड़क और फुटपाथ पर नमाज पढ़ने से इज्तनाब किया जाएगा। मस्जिद और इमाम बारगाह के फ़र्श को साफ़ करने के लिए पानी में क्लोरीन मिलाकर जो है वो वहाँ से उसे फ़र्श साफ़ किया जाएगा। इसी महलूल को इस्तेमाल करके चटाई के ऊपर भी नमाज पे छिड़का जाएगा। जहाँ नमाज के ऊपर बिछाई जाएगी उस पर भी ये महलूल छिड़का जाएगा। मस्जिद और इमाम बारगाह में सफ़ बंदी का एहतमाम इस अंदाज से किया जाएगा कि नमाजियों के दरमियान 6 फुट का फासला रहे। एक नक्शा मुंसलिक है जो इस सिलसिले में मदद कर सकता है। अब हुकूमत की तरफ से जो नोटिस जारी हुआ है उसमें 6 फुट के फासले की बात की गई है, लेकिन अगर मेरे पास जो खबर मौजूद है मुफ्ती तकी उस्मानी साहब की तरफ से, वो ये कहते हैं कि नमाजियों के दरमियान 6 नहीं बल्कि 3 फुट फासले की बात हुई थी और हुकूमत ने 6 फुट फासले की जो है वो बात की है। अब ये 3 फुट फासला होगा, ये 6 फुट फासला होगा, ये तो फिर जब मामलात और हालात जो है वो सामने ये इम्प्लीमेंटेशन जो है वो हो गई है तो इसमें जो है वो पता चलेगा ये कितने फुट फासले की जो बात कर रहे हैं। लेकिन जितना भी फुट फासला होगा वो जाहिर है कि लोगों को कोरोना वायरस से बचाव के लिए ही जो है वो होगा।
اس کے علاوہ جناب مسجد اور امام بارگاہوں کی انتظامیہ ذمہ دار افراد پر مشتمل ایک کمیٹی بنائے گی جو احتیاطی تدابیر پر عمل کروائے گی۔ مسجد اور امام بارگاہ کے منتظمین اگر فرش پر نمازوں کے کھڑا ہونے کے لیے صحیح فاصلوں کے مطابق نشان لگا دیں تو نمازیوں کی اقامت میں آسانی ہو جائے گی۔ یہ ایک اچھا پوائنٹ ہے۔ وضو گھر سے کر کے آئیں اور مسجد اور امام بارگاہ تشریف لائیں۔ صابن سے 20 سیکنڈ تک ہاتھ گھر سے دھو کر آئیں۔ لازم ہے کہ ماسک پہن کر مسجد اور امام بارگاہ میں تشریف لائیں اور کسی سے ہاتھ نہ ملائیں اور بغل گیر نہ ہوں۔ جب آپ نے مسجد میں داخل ہونا ہے تو اپنے گھروں سے وضو کر کے جانا ہے اور نماز پڑھنے سے پہلے جو ہے وہ جب آپ گھر سے جائیں گے تو 20 سیکنڈ تک صابن سے ہاتھ کو اچھی طرح دھو کے ماسک پہن کے دستانے پہن کے اپنے جو گلوز ہیں وہ ویئر کر کے جانے ہیں۔ کسی سے ہاتھ نہیں ملانا ہے اور نہ ہی کسی سے گلے ملنا ہے، اس چیز کا خیال رکھنا ہے۔ اپنے چہرے کو ہاتھ نہیں لگانا۔ گھر واپسی پر ہاتھ دھو کر آپ انٹر ہوں۔ موجودہ صورتحال میں بہتر ہے کہ گھر پر اعتکاف کیا جائے۔ اعتکاف کے لیے مسجدوں میں اس دوران اعتکاف نہیں کروایا جائے گا بلکہ گھروں میں بیٹھ کر اعتکاف کریں۔ مسجد اور امام بارگاہ میں افطار اور سحری کا اجتماعی انتظام نہ کیا جائے۔ مساجد اور امام بارگاہوں کی انتظامیہ ائمہ اور خطیب ضلعی اور صوبائی حکومتوں اور پولیس سے رابطہ اور تعاون رکھیں۔ مساجد اور امام بارگاہوں کی انتظامیہ کو ان احتیاطی تدابیر کے ساتھ مشروط اجازت دی جا رہی ہے۔ اگر رمضان کے دوران حکومت یہ محسوس کرے گی کہ ان احتیاطی تدابیر پر نہیں ہو رہا کی طرح تو یہ چیزیں واپس بھی لی جا سکتی ہیں۔ حکومت دوسرے شعبوں کی طرح مساجد اور امام بارگاہوں کے بارے میں پالیسی پر نظر ثانی کرے گی۔ اس بات کا بھی حکومت کو اختیار ہے کہ شدید متاثرہ مخصوص علاقے کے لیے احکامات اور پالیسی تبدیل کر دی جائے۔ تو یہ جناب تمام چیزیں میں نے آپ کے ساتھ شیئر کرنی تھی۔ آج کی یہ امپورٹنٹ چیزیں تھی کہ مساجد اور امام بارگاہوں کے حوالے سے جو ہے وہ کیا نوٹیفیکیشن جو ہے وہ حکومت کی طرف سے جاری کیا گیا ہے، اور میں سمجھتی ہوں کہ اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے جس پر عمل پیرا نہ ہوا جا سکے یا جس میں جو ہے وہ معاملات کوئی خرابی یا کوئی ٹینشن یا کوئی ڈپریشن کی طرف جائیں۔ تو بہترین حل اور پازیٹیو بات یہی ہے کہ ہمیں جو ہے وہ ان تمام چیزوں پر عمل کرتے ہوئے اس پہ چلنا ہے۔ آگے کل یا پرسوں جو ہے وہ پروگرام میں جیسے مفتی تقی عثمانی صاحب کا بیان سامنے آ گیا کہ نمازیوں کے درمیان 6 فٹ کا نہیں 3 فٹ کا فاصلہ طے ہوا تھا، تو اب اور بھی کوئی علامہ صاحب ہمیں جو ہے وہ یہ بتا سکتے ہیں کہ جی کتنے فٹ کا فاصلہ تھا، کیا اور بات جو ہے حکومت سے طے ہوئی اور حکومت نے اپنی طرف سے کون سی بات جو ہے وہ ایڈ کر دی۔ لیکن اس میں بالفرض اگر کوئی بات اپنی طرف سے ایڈ ہوئی بھی ہے تو بھی امام بارگاہوں اور مساجد کے لیے جو اہتمام کی تدابیر جو ہے وہ حکومت کی طرف سے نوٹیفیکیشن میں جاری ہوئی ہیں ان میں سے کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ جسے نہ مانا جائے۔ یہ سب ایکسیپٹیبل ہیں اور لوگوں سے خاص طور پر اپیل ہے کہ اپنی صفائی کا خاص دھیان رکھتے ہوئے مساجد یا امام بارگاہوں میں داخل ہوں، اور رمضان المبارک کا خاص مہینہ جو ہے اس کی آمد ہے، یہ خاص طور پر جو اہتمام کیا جا رہا ہے حکومت کی طرف سے بھی اور تمام خطیب اور علماء اکرام کی طرف سے بھی کہ مساجد میں نماز تراویح نہ روکی جا سکے، نہ رکے۔ رمضان میں خاص طور پہ دعائیں ہوں، اللہ کے آگے سر بسجدہ ہو کر جو ہے وہ اللہ سے دعا مانگی جائے، تو یہ بہترین طریقہ عمل ہے کہ اس پر عمل پیرا ہو کر جو ہے وہ ہم مزید جو ہے وہ اللہ سے اس کرونا وائرس سے نجات حاصل کرنے کے لیے جو ہے وہ دعائیں کریں، اور نماز تراویح جو ہے وہ نہ رکنے کا جو ہے وہ ایک بہت اچھا انہوں نے جو ہے وہ اس میں انڈیا دیا اور ایک پوائنٹ دیا کہ اگر مساجد کے جو منتظمین ہیں وہ نمازیوں کے لیے ایک سرکل لگا دیں اور ہر نمازی جو ہے وہ سرکل کے اندر نماز پڑھے تو لوگوں کے لیے ذرا آسانی ہو جائے گی کہ یہ میرا سرکل ہے، یہ فلاں بندے کا ہے، ڈسٹنس کریٹ کرنے میں آسانی ہو جائے گی۔ اگر اس طرح کی چیزیں جو ہے وہ سامنے آ جائیں اور منتظمین جو ہے اس کو بھرپور طریقے سے جو ہے وہ مساجد اور امام بارگاہوں میں نشاندہی کر دیں تو بہترین چیزیں جو ہے وہ سامنے آ سکتی ہیں اور کرونا وائرس سے جو ہے وہ ہم اس کو، اور پھر اگر بہت اچھا ہو جائے حکومت کی طرف سے کہ اگر اسکریننگ کا انتظام مساجد بڑی مساجد جو ہیں یا چھوٹی مساجد جو ہیں وہاں کے کوئی مخیر حضرات آپ اپنے آپ کو جو ہے وہ اس نوعیت پر لے کر آئیں کہ لوگوں کی اسکریننگ کر کے ان کو جو ہے وہ اندر مساجد میں داخلات ملے، تو میں سمجھتی ہوں کرونا وائرس سے بہت حد تک نجات حاصل کی جا سکتی ہے۔ یہ ایک پوائنٹ میری طرف سے ایک اور جو ہے وہ حکومت کے لیے ہے، یہ بھی کسی حکومتی نمائندہ کے ساتھ جو ہے میں ضرور شیئر کروں گی اور اس کو بھی جو ہے وہ عمل میں لایا جا سکتا ہے کہ ہر مساجد بڑی مساجد پہ جو ہے وہ حکومت کر لے، اور جو چھوٹی مساجد ہیں جہاں پر جو علاقے کی احاطے کی حلقے کی یا جو بھی ہیں وہاں پر بھی حکومت بھی کوشش کرے اور ساتھ مخیر حضرات بھی کوشش کریں کہ اگر جو ہے وہاں پر جتنے بھی لوگ جائیں وہ اسکریننگ مشین جو ہوتی ہے اگر وہ وہاں پہ لگی ہو اور لوگ اندر انٹر ہو رہے ہوں، پہلے ان کی اسکریننگ ہو رہی ہو اور پھر ان کو اندر انٹر ہونے کی اجازت دیں، اور جہاں کہیں آپ کوئی خطرہ دیکھتے ہیں کہ کسی شخص میں کوئی اس طرح کا ایلیمنٹ ہے تو اس کو وہیں باہر روک دیا جائے اور وہ اپنے گھر جا کے نماز ادا کرے یا اس کو جو ہے وہ ہاسپٹل بھیجا جائے تاکہ جو ہے وہ یہ معاملات جو ہے وہ دیکھے جا سکیں۔ اسی کے ساتھ ناظرین کیونکہ میرے پروگرام کا وقت جو ہے وہ اب ختم ہوا جاتا ہے، کل ہم نئی باتوں کے ساتھ، نئے معاملات کے ساتھ، نئے ایشوز کے ساتھ
جو ہے وہ آپ کی خدمت میں دوبارہ جو ہے وہ حاضر ہوں گے اور آپ کے ساتھ جو ہے وہ دوبارہ سے جو ہے وہ ان تمام چیزوں کو جو ہے وہ ڈسکس کریں گے. اور اگر آپ ہمیں کوئی میسج کرنا چاہتے ہیں, آپ کمنٹ کرنا چاہتے ہیں, تو آپ میرے پروگرام پہ کر سکتے ہیں. آپ لوگ جو بھی کمنٹ کرتے ہیں وہ میں بڑے طریقے سے اور بڑے اطمینان سے اس کو پڑھتی بھی ہوں, اور اگر آپ کی کوئی سجیشن ہوتی ہے تو اس کو پروگرام میں شامل کرنے کی کوشش بھی کرتی ہوں. اس کے علاوہ آپ اس پروگرام کو پسند کر رہے ہیں, یہ میرے لیے بہت اہمیت کا حامل ہے یہ بات, اور میں آپ کا بہت شکریہ ادا کرتی ہوں تمام لوگوں کا کہ جو بھی میرے پروگرام کو جو ہے وہ لائک کر رہے ہیں اور پسند کرتے ہیں اور آپ کمنٹ کرتے ہیں. یہ آپ لوگوں کی جو ہے وہ بڑا پن ہے کہ آپ جو ہے وہ اس چیز کو پسند کرتے ہیں, اور یہ آپ ہی کی بات ہے. ہماری کوشش یہ ہوتی ہے کہ ہم ٹی وی ٹوڈے کے اس پلیٹ فارم سے صرف آپ کی بات کریں, آپ کے مسائل کو اجاگر کریں اور اعلیٰ حکام تک آپ کی بات پہنچائیں. اسی کے ساتھ ڈاکٹر نبیہہ علی خان کو اجازت دیجیے, کل پھر ملیں گے سیم ٹائم سیم چینل. رمضان میں شاید جو ہے میرے پروگرام کا وقت جو ہے وہ تھوڑا ڈیفرنٹ ہو, وہ جس طرح سے بھی جو بھی طے پائے گا وہ انشاءاللہ آپ کے ساتھ جو ہے وہ ہم ضرور شیئر کریں گے کہ کون سے ٹائمنگ ہوں گے اور کس ٹائم میں آپ جو ہے وہ یہ پروگرام جو ہے وہ دیکھ سکیں گے. کیونکہ رمضان میں آپ کو پتا ہے کہ ہر چیز کا ٹائمنگ جو ہے وہ تبدیل ہوتا ہے, تو ہم شاید اپنے پروگرام کا ٹائمنگ تبدیل کریں یا شاید ایسا ہی رہے. یہ آنے والے پروگرام میں جو ہے وہ میں آپ کو ضرور جو ہے وہ اس کی گائیڈ لائن بھی دوں گی میرے دیکھنے والے جو ہے, تاکہ وہ ڈسٹرب نہ ہو. اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہے ڈاکٹر نبیہہ علی خان. اللہ نگہبان.